अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू कुकिंग विद इकरा अवैस। आज मैं आपको चिकन टिक्का पिज़्ज़ा बनाना सिखाने जा रही हूँ, वो भी ओवन के बगैर नॉन स्टिक पैन में। जब आपका पिज़्ज़ा खाने का दिल चाहे तो अब आपको रेस्टोरेंट से पिज़्ज़ा ऑर्डर करने की ज़रूरत नहीं है। आप इस रेसिपी को फॉलो करते हुए घर पर ही ओवन के बगैर झटपट और रेस्टोरेंट से बेहतर पिज़्ज़ा बना सकते हैं। तो चलिए जल्दी से रेसिपी की तरफ चलते हैं। सबसे पहले पिज़्ज़ा डो तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हाफ कप नीम गर्म दूध ले लेंगे। मैंने इस तरह का बड़े साइज का टी कप ले लिया है। अब इसमें हाफ टेबल स्पून ईस्ट ऐड कर लेंगे और साथ में 1 टीस्पून चीनी भी ऐड कर लेंगे। अब इनको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। अब इसे ढककर 5 मिनट के लिए राइज होने के लिए रख देंगे। अब 1 कप मैदा ले लेंगे। जो दूध के लिए मैंने बड़े साइज का टी कप लिया था वही मैंने मैदे के लिए भी इस्तेमाल किया है। अब मैदे में 1 टीस्पून नमक और 2 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। दूध में जो हमने ईस्ट ऐड की थी वो राइज हो चुकी है। अब हम इसको मैदे में ऐड कर लेंगे। अब हम इसे चम्मच के साथ मिक्स कर लेंगे। अब चम्मच साफ करके निकाल लेनी है। अब इसे हाथ से गूंद लेना है। डो को मैं सख्त नहीं रखूंगी, इसकी वजह मैं आपको आगे जाकर बताऊंगी। अगर डो गूंदते हुए आपके हाथों के साथ चिपक रही हो तो आप हाथों पर ऑयल भी लगा सकते हैं। आखिर में इसके ऊपर ऑयल लगा लेंगे और ढांपकर आधे घंटे के लिए रख देंगे। अब चिकन को मैरिनेट कर लेंगे। मैंने 150 ग्राम चिकन ले लिया था और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था। अब हम इसको एक बोल में ऐड कर लेंगे। अब इसमें 1 टीस्पून चिकन टिक्का मसाला ऐड कर लेंगे और 1 पिंच साल्ट ऐड कर लेंगे, क्योंकि चिकन टिक्का मसाला में भी साल्ट होता है। अब इसमें सॉसेज ऐड कर लेंगे। सबसे पहले 2 टीस्पून चिली सॉस, इसके बाद 2 टीस्पून सोया सॉस और आखिर में 1 टीस्पून विनेगर यानी कि सिरका। अब इसमें हाफ टी स्पून लहसुन पाउडर और हाफ टी स्पून अदरक पाउडर भी ऐड कर लेंगे। अब इन सब को मिक्स कर लेंगे और आखिर में 1/4 टीस्पून पेपरिका पाउडर भी ऐड कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास मौजूद ना हो तो आप थोड़ा सा जर्दे का रंग भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे मिक्स करके 15 मिनट के लिए ढांपकर मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अब चिकन को कुक करने के लिए एक पैन में 1 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल ऐड कर लेंगे। अब गरम ऑयल में सारे चिकन को मसाले समेत ऐड कर लेंगे और फ्राई कर लेंगे। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे और मिक्स करके ढांपकर गल जाने तक पका लेंगे। अब खोलकर चेक कर लेंगे। अब इसमें जो थोड़ा बहुत पानी रह गया उसको भी ड्राई कर लेंगे। चिकन रेडी हो गया है। अब हम सारे चिकन को एक बोल में निकाल लेंगे ताकि ये ठंडा हो जाए। आधा घंटा हो गया है। अब हम डो को चेक कर लेंगे। हमारी पिज़्ज़ा डो अच्छे से राइज हो चुकी है। अब हाथ पर ऑयल लगा लेंगे और इस तरह से इसकी सारी एयर निकाल लेंगे। अब पिज़्ज़ा बनाने के लिए एक पैन ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा ऑयल डाल के इसको ग्रीस कर लेंगे। अब सारी डो को बोल से निकाल लेंगे और हाथ पर तेल लगाकर इस तरीके से पेड़ा बना लेंगे। अब इसको पैन में रख लेंगे और हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर इसको दबाते हुए इस तरह से पैन में फैलाते जाएंगे।
میں نے ڈو کو گوندتے ہوئے اسی لیے زیادہ سخت نہیں رکھا تھا تاکہ اس کو بیلنا نہ پڑے۔ اب اس کو کناروں سے موٹا کر لیں گے، جیسے ریسٹورنٹ سے پیزا ملتا ہے تو ان کے کنارے موٹے ہوتے ہیں۔ اب ایک کانٹا لے لیں گے اور اس کی مدد سے ساری پیزا ڈو پہ نشان لگا لیں گے تاکہ یہ پکتے ہوئے پھول نہ جائے۔ اب 1 ٹیبل سپون پیزا سوس لے لیں گے، اسے ڈو پر ڈال کر چمچ کی مدد سے پوری ڈو پر لگا لینا ہے۔ میں نے 1 کپ پیزا چیز لے لیا، ہاف میں ابھی ایڈ کر لوں گی اور ہاف میں اینڈ پہ ایڈ کر لوں گی۔ آپ پیزا چیز کی جگہ چیڈر اور موزریلا چیز بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب جو چکن ہم نے تیار کیا تھا وہ اس پر لگا لیں گے۔ اگر آپ کو چکن زیادہ پسند ہو تو آپ زیادہ لگا لیں، اگر کم پسند ہو تو کم لگا لیں، جس طرح جیسے چاہیں آپ اپنی مرضی کے مطابق لگا سکتے ہیں۔ اب میں نے تھوڑے مشروم لے لیے ہیں، یہ آپشنل ہے، اگر آپ کو نہیں پسند یا آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ انہیں سکپ بھی کر سکتے ہیں۔ اب میں ویجیٹیبلز بھی ایڈ کر لوں گی، سب سے پہلے شملہ مرچ، اس کے بعد اب ٹماٹر، اور آخر میں پیاز ایڈ کر لوں گی۔ آپ اپنی من پسند سبزیاں ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب پورے پیزے کو پیزا چیز سے کور کر دیں گے۔ آپ اس کی جگہ موزریلا چیز بھی ایڈ کر سکتے ہیں۔ اب بلیک اولیوز لے لیں گے اور انہیں بھی تھوڑے تھوڑے فاصلے سے لگا دیں گے، ان سے پیزا کی لک بہت اچھی آتی ہے۔ اور لاسٹ میں پورے پیزے پر اوریگانو سپرنکل کر دیں گے۔ اب اس کو پکانے کے لیے پین کے نیچے توا رکھ دیں گے اور ڈھک کر 15 منٹ کے لیے سلو آنچ پر پکنے کے لیے رکھ دیں گے، اور دم والی آنچ سے تھوڑی سی آنچ تیز رکھنی ہے۔ ڈھکن میں موجود ہول کو پیپر ڈال کر بند کر لیں گے تاکہ سٹیم باہر نہ نکلے۔ 15 منٹ بعد آپ اس کو کھول کر چیک کر لیں گے، ساری چیز میلٹ ہو گئی ہے اور ہمارا پیزا اچھی طرح سے کک ہو گیا ہے۔ اب اسے پین سے نکال لیں گے اور ڈش آؤٹ کر لیں گے۔ تو دیکھیے ہمارا چکن ٹکا پیزا کتنا مزے کا لگ رہا ہے، اور گھر پر ہی ریسٹورنٹ سے بہتر پیزا تیار ہو گیا، وہ بھی بغیر اوون کے۔ اب اس کو کٹ کر لیں گے۔ تو دیکھیے یہ کتنا چیزی ہے اور کتنا ٹیسٹی لگ رہا ہے۔ آپ سب بھی یہ ریسپی ضرور ٹرائی کیجیے گا اور کمنٹ کر کے فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے ویورز چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔